वेलकम बैक। बात को आगे बढ़ाएंगे और बात यह है कि गुज़िश्ता रोज जो कुछ पार्लियामेंट में हुआ, आज पार्लियामेंट में कुछ तकारीर सामने आई हैं। सेनेट में भी तकारीर हुई हैं, कौमी असम्बली में भी जो है वो इजहार ख्याल सामने आया है। तो मैं फरियाद इदरीस साहब, आज जो कुछ जिस अंदाज में हुकूमती नुमाइंदगान का जो रिस्पॉन्स था उन गिरफ्तारियों को लेकर वो, और इसके साथ साथ जो जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो तो एहतजाज ही कर रहे थे, और फिर जिस तरह से 8 रोज का जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है, आप क्या समझते हैं कि इस सूरत हाल में तो तमाम पार्लियामेंटेरियन को यकजबान नहीं होना चाहिए था? फरिया, आप मुझे सुन पा रही हैं? फरियाद इदरीस से मेरे ख्याल में हमारा राब्ता जो है वो मुनक़ता हुआ है। अब मैं मसूद रजा साहब आपसे जानना चाहता हूं, आप क्या कहते हैं, क्या ये जो सारी सूरत हाल हमारे सामने है इसमें पार्लियामेंटेरियन यकज़बानी, उसमें भी हमें एक डिवीजन दिखाई दी है, और हर कोई जो है वो अपने अपने बयानात की और जो कुछ हुआ है उसमें जिसके खिलाफ जो बात हो रही है वो उसको डिफेंड कर रहा है, उसकी वजाहत दे रहा है, ना कि ओवरऑल जो इस वक्त उसूल की बात है, आइन की बात है, जमहूरियत की बात है, उसके साथ खड़ा हुआ नहीं दिखाई दे रहा। जी बिल्कुल, जो कुछ जलसे में हुआ, जो तकरीरें हुई, मैंने उस पर तो बात की, लेकिन उसके बाद जो कुछ हुआ वो उससे भी ज्यादा गलत हुआ। इस पर तो पहले वजीर आजम साहब को वजाहत देनी चाहिए कि उनकी पुलिस, उनके इदारे, आखिर उन्होंने ये रवैया क्यों इख्तियार किया। बिल्कुल दुरुस्त बात है, जलसा अपने वक्त पर खत्म होना, इसका ये मतलब नहीं है कि 7 बजे का वक्त है तो 7:05 पर जलसा खत्म हो चुका होगा। जलसे होते हैं, एसओपीस की धज्जियां उड़ा दी। एसओपीस क्या, यानी उन्होंने अगर कुछ वक्त ज्यादा ले लिया या कोई और चीज हुई, तकरीरें की थी ना, तकरीरें की थी। अगर उन्होंने अपनी ओहदे का ख्याल नहीं रखा, उन्होंने अपने मनसब का ख्याल नहीं रखा, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी का ख्याल नहीं रखा, तो फिर कानून मौजूद है ना, तो कानून को अप्लाई करें, कानून को अप्लाई करके और उसके बाद समन भेजें, बुलाएं। मगर ये एकदम से पकड़ धकड़ पार्लियामेंट हाउस में घुस जाना, पार्लियामेंट का तकद्दुस मजरू कर देना, ये कहीं का इंसाफ नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। और इस पर जो आप पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं, तो आप जानते हैं कि ये पार्लियामेंट वो हकीकी पार्लियामेंट नहीं है जो एक आजाद इलेक्शन के नतीजे में वजूद में आती। और ऐसी पार्लियामेंट जब होगी तो उसमें इसी तरह की आवाजें होंगी, इसी तरह के मौक़िफ़ होंगे, क्योंकि जमहूरियत की बात तो सब करते हैं, लेकिन ये आज हमें यकीन हो जाना चाहिए कि जमहूरियत पर यकीन कोई नहीं रखता, ईमान कोई नहीं रखता जमहूरियत पर। चाहे वो अब पीपल्स पार्टी हो जो जमहूरियत का दम भरती थी, जो आइन का दम भरती थी, अब वो भी तारीख के उस हिस्से पे खड़ी है, उस जगह पे खड़ी है जहां उसको शायद बहुत अरसे तक ताने बर्दाश्त करने पड़े, दुश्मनियां बर्दाश्त करनी पड़े। नून लीग का यही हाल है, उनका पहले भी कोई वतीरा अच्छा नहीं रहा जमहूरियत को लेकर। तो मैं ये समझता हूं कि ये तवक्को करना कि पार्लियामेंट से एक आवाज आएगी, ये मुमकिन ही नहीं है। पार्लियामेंट में बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं कि वो इलेक्ट होकर यानी इलेक्ट होकर तो आए हैं, लेकिन इलेक्ट होकर किसी पार्टी की तरफ से नहीं आए। वो जहां से आए उसकी बात करते हैं, तो वो पार्लियामेंट के अंदर भी मौजूद है। ख्वाजा आसिफ साहब की जो पार्लियामेंटेरियन बतौर पार्लियामेंटेरियन बात नहीं कर रहे, अपनी अपनी जमातों से वाबस्ता होकर बात करें और फिर डायरेक्शंस के हिसाब से आप ये बात करें। लेकिन फरियाद इदरीस साहब, आपके नजदीक जो ख्वाजा आसिफ साहब ने आज उनसे सवाल भी किया गया और गुफ्तगू की गई, तो उन्होंने कहा कि ये गिरफ्तारियों के मामले में वो बड़ी अजीब वजाहत दे रहे हैं। वो ये बात कर रहे हैं कि जनाब ये रियासत का एहतजाज है। क्या कहेंगी, क्या रियासतें और हुकूमतें भी एहतजाज करती हैं? देखिए, जो आज अभी बात हो रही है पीपल्स पार्टी के हवाले से, पहले मैं उस पर कॉमेंट करना चाहूंगी। मेरा ख्याल से जो आज पीपल्स पार्टी ने बहुत जबरदस्त डांस किया है। आपने देखा फरतुल्लाह बाबर साहब हमेशा ही जमहूरियत के साथ खड़े होते हैं, आज भी उन्होंने स्ट्रांगली कंडेम किया। उसके अलावा हमने नवीद कमर साहब की बड़ी पावरफुल स्पीच थी माजी में, जिस वक्त पीटीआई की गवर्नमेंट थी और उस वक्त पीएमएलएन रिसीविंग एंड पर होती थी, तब भी पीपल्स पार्टी ऑन मॉरल हाई ग्राउंड कई दफा खड़ी हुई है। हमने देखा खवातीन का मामला हो, कुछ और हो, तो कुछ लैक्स एटीट्यूड रहा है, लेकिन इस मामले पे तो हमें पीएमएलएन तनहा नजर आई है। अतार साहब की स्पीच हो या डिफेंस मिनिस्टर की हो, उसके अलावा तो कोई बहुत ज्यादा उनको सपोर्ट या पजीराई नहीं मिली है। मुझे परेशानी भी इसी बात की है कि जिस किस्म की गवर्नेंस और जिस किस्म की फासिज्म पेश कर चुकी है पीएमएलएन, उसके बाद आगे हम अब किधर जाएंगे? वेयर डू वी गो फ्रॉम हियर? आपने एक ऐसी हुकूमत बनाई है जहां पर पार्लियामान का तकद्दुस होना एक मामूल की बात है।
جہاں پر خواتین کو جیل میں ڈالنا نیو نارمل ہے، جہاں پہ خواتین کو جملے کسنا، ان کے بارے میں بری بھلی باتیں کرنا ایک نارمل چیز ہے، اپنے پولیٹیکل اپوننٹس کو جیل میں ڈالنا، یہ کہہ کے کہ تم نے بھی ہمیں جیل میں ڈالا تھا، میں بھی تمہیں جیل پہ ڈالوں گا، ٹٹ فور ٹیٹ کی سیاست کو آپ نے بالکل نارملائز کر دیا ہے۔ یس، پی ٹی آئی کی اسپیچ کو ہم نے بہت کنڈیم کیا، پی ٹی آئی کی طرف سے جو اسپیچز ہوئی، لیکن ایک جلسے کو ڈیلے کر دیا، پہلے آپ نے قانون نافذ کیا، اس کے بعد پہلے ان کو جلسہ کرنے ہی نہیں دیا، اور جب جلسہ کیا تو اس کے بعد اتنا اسٹرانگ ریئیکشن دکھایا اور پھر اس کی اونرشپ بھی لے لی۔ تو فاسسٹم یہی ہوتا ہے، اور کیا ہوتا ہے، یہی ایک فاسسٹ حکومت ہوتی ہے جہاں پہ ڈسینٹ کی کوئی طریقہ ہی نہیں ہوتا، جہاں پر آپ اپنے مخالفین کو روندنا چاہتے ہیں، آپ ان کی شکل نہیں دیکھنا چاہتے۔ میں نے تو ٹویٹ کیا تھا کہ میں یہ سجیشن دیتی ہوں باادب پی ایم ایل این کو کہ آپ ایک نیا قانون لے آئیں جہاں پر آپ کہہ دیں کہ پورا پاکستان 10 گھنٹے آنکھیں بند کر لے تاکہ ہمارے سیاسی مخالفین ان کو نظر نہ آئیں۔ آپ کسی کی ایگزسٹنس ختم نہیں کر سکتے، کرش نہیں کر سکتے۔ یہ کوششیں ماضی میں پی ایم ایل این کے خلاف ہوئی تو وہ بھی ناکام ہوئی، اور آج جب پی ایم ایل این کسی اور کے خلاف کبھی تب بھی ناکام ہوں گی، اور ہمیشہ گورنمنٹ ریسیونگ اینڈ پر ہوتی ہے، ان کو کوشن دکھانی ہوتی ہے۔ یہ وہ گورنمنٹ ہے جو کھل کر کہتی ہے کہ ہم تمہیں رون ڈالیں گے، ہم تمہیں تباہ و برباد کر دیں گے، اور جب ایسی بات ہوتی ہے تو فخر کرتی ہے، خود کہتی ہے ہم الیکشن نہیں کرائیں گے، تو ان کے ہی ممبر آ کے بتاتے ہیں کہ ہم تو اس لیے الیکشن نہیں کرائے تھے، ہمیں پتا تھا ہمارا مخالف جیت جائے گا۔ پھر وہ خود ہی آ کے کہتی ہے کہ دیکھنا آپ کل ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، ہم ایسی لیجسلیشن لا رہے ہیں، ہم بدلہ لے لیں گے۔ یعنی لیجسلیشن کبھی بدلے لینے کے لیے بھی ہوا کرتی تھی۔ تو یہ جو ایک پورا نیو نارمل ہو گیا ہے، یہ کسی بھی طریقے سے پاکستان کے لیے مناسب نہیں ہے، کنسیڈرنگ کہ پی ٹی آئی نے بھی اپنے زمانے میں شدید فاسسزم دکھائی ہے، پی ایم ایل این کے ساتھ یقیناً انہوں نے برا سلوک کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا وہ وقت جب مریم نواز کا دروازہ توڑ کے اندر داخل ہو گئے، اور اس وقت بھی بلاول بھٹو نے آن مورل ہائی گراؤنڈ کنڈیم کیا تھا اس کو۔ تو مجھے لگتا ہے پیپلز پارٹی سے مجھے ابھی پھر بھی امید ہے کہ اس معاملے میں ضرور اپنے معاملات کو درستگی اور بھی کریں گے، اور آج کی جو تقریر تھی نوید قمر صاحب کی، میرا خیال سے وہ مذمت کی ہے، اور اسپیکر صاحب کا بھی جو چانس تھا وہ انہوں نے اس کو ریکٹیفائی کرنے کی کوشش کی ہے کل جو ہوا ہے۔ جی، لیکن اس کے بعد پھر صورتحال بڑی مختلف ہو گئی۔ اچھا، لیکن آگے بڑھتے ہیں، میں اکبر باجوہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، آج جیسے ابھی اسپیکر صاحب کا ذکر ہوا، آج جو کچھ ہوتا رہا، جس انداز میں ہمارے سامنے عوامی نمائندوں کو پکڑا گیا، اس کے بعد پھر انہوں نے آئی جی کی بھی سرزنش کر دی، یہ سب کچھ کیا، لیکن اسپیکر آف دا ہاؤس جو ہے وہ ظاہر ہے کسی ایک جماعت کا نہیں ہے، اس کے سامنے یہ ساری صورتحال بھی رہی ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ اس میں صرف کنڈیمیشن کافی ہے، بالخصوص جو ان کی جانب سے کہ سرزنش کر دی گئی، ان کی بات بھی نہیں مانی گئی، پروڈکشن آرڈر کی حیثیت بھی نہیں رہ گئی، لیکن کیا یہ کافی ہے؟ اور ساتھ جیسے بھی پیپلز پارٹی کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ انہوں نے بھی مذمتی بیانات جاری کر دیے ہیں اور وہ دوسری جانب سے حکومت کا حصہ بھی ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ پریکٹیکل بھی ہونا چاہیے؟ اب میں تو سر اس پہ پہلے یہ گوش گزار کر چکا آپ کے کہ کیا انہوں نے سب کچھ خود ہے، اور اس کی ریزن بڑی اپیرنٹ اور بڑی واضح ہے۔ وہ یہ ہے کہ یہ اس دراڑ میں جو پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پڑ چکی ہے، اس میں یہ پل رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ حکومت میں ہے۔ مسئلہ اور ڈینجرس صورتحال اس وقت یہ ہے پاکستان میں کہ یہاں پہ اگر 3 فریقین کی میں بات کروں ویسے 2 کو میں ایک ہی پلڑے میں رکھوں گا، تو تینوں کا نا اس وقت تقریباً معاملہ ان کو یوں لگتا ہے اور یوں تاثر مل رہا ہے کہ بقا کا مسئلہ بن چکا ہے، ایک کا وجود دوسرے کے لیے تھریٹ بن گیا ہوا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو الیکشنز میں حال ہوا پاکستان مسلم لیگ نواز کا، اور پھر اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کا بھی دیکھ لیں، وہ تو خیر پہلی سندھ تک سکڑ کے رہ گئے، لیکن یہ ان کا تو اسٹرانگ ہولڈ تھا پنجاب کے اندر جو معاملات ہیں، جو انتخابی عذرداریوں کو جس دن اگر قانونی طریقے سے ٹریبیونلز نے کام کرنا شروع کیا، میں یہاں پہ یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ وہ ٹریبیونلز کام کیوں نہیں کر رہے، تو میں ذرا یاد دلا دوں کیونکہ وہ اسٹے ہوا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے۔ اس سے امپورٹنٹ کوئی ایشو ہو سکتا ہے کسی ملک کے اندر کہ جہاں پہ معاملہ اس بات کے اوپر پھنسا ہوا ہے کہ یہاں پہ الیکشنز کو ایک جماعت پروف کے ساتھ فارم 45 لے کے پھر رہی ہے کہ ہم نہیں مانتے ان ریزلٹس کو، اور اس ایسے مدے کو جس کی بیسس کے اوپر یہ سب معاملہ اور یہ لڑائی کریٹ ہوئی ہے پورے ملک کے اندر، اس پہ سپریم کورٹ سٹے لے کے بیٹھی ہو۔ لاہور ہائی کورٹ نے اس پہ بھیج دیا ہوا ہے کہ جناب آپ کو جو میننگ فل مشاورت کرنی تھی نا جسٹس عالیہ نیلم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ، وہ انہوں نے واپس معاملہ سپریم کورٹ کو بھیج دیا۔ قاضی فائزہ صاحب ان کی ذات مستطاب سے امید ہے کہ وہ جلد اس کو لگا لیں، لیکن مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اب تک اتنا ڈیلے کیوں ہو رہا ہے۔ ناؤ کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ وربل لپ سروس
या फिर उन्होंने सिर्फ कॉन्डेमनेशन दे दी। वो कॉन्डेमनेशन तो बड़ी छोटी और दूर की बात है, बात यह है कि ये करवाया उन्होंने, ये आगे भी मजीद करवाएंगे। मैं एक छोटी सी गुजारिश इसमें कर दूं, और ये मैं आपसे, चले मैं एक सवाल पूछ लेता हूं। आप मुझे ये बताइए कि ये 7 या 8 सितंबर का जो जलसा था, इस 8 सितंबर के जलसे में फर्ज कर लीजिए ये जितना सा कमरा है ना, ये जिसमें मैं बैठा हूं, छोटा ही कमरा, ये 12 बाय 14 फुट का होगा, इतनी सी जगह के ऊपर अली अमीन गंडापुर खड़े होते, आके वो बड़े शुस्ता उर्दू के अंदर बड़े प्यार से सलाम करते। मैं उनको जस्टिफाई नहीं कर रहा, जो उनके अल्फाज का चुनाव था और जो जिस तरह की उन्होंने लैंग्वेज यूज की, मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा। लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात पूछूंगा आपसे भी और बाकी सबसे भी कि अगर वो इतनी सी जगह पे आते, 10-12 बंदे उनके सामने खड़े होते, वो आके बड़ी अच्छी प्यारी बातें करते कि हमें जी मिलके आगे चलना चाहिए, और पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जिंदाबाद, हम कानूनी रास्ता अपनाएंगे, थैंक यू वेरी मच जी, बड़े प्यार से वो चले जाते। तो आपके ख्याल में जो हुआ है 9 सितंबर को, वो नहीं होना था? सही, ये फिर भी अहम सवाल है। मेरा जवाब ये है कि वो फिर भी होना था। सही, ठीक है, आप कहते हैं ये फिर भी होना था, चाहे जिस अंदाज में हो, सिर्फ वो रीजनिंग बनाई गई है। फैसल शकील साहब, आपको कभी याद है, यकीनन आप देख रहे हैं मुसलसल, कि पार्लियामान से इस तरह से पार्लियामेंटेरियंस को घसीट कर ले जाया गया हो, जिस तरह से आज, बल्कि वो पार्लियामेंटेरियंस तकरीरों में बार बार ये जिक्र कर रहे थे कि नकाब पोश अंदर आए हैं, तो आपको याद है जिससे फिर जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, स्पीकर, वो भी लापता हो, यानी उसका इल्म हो, उसको मालूम ना हो? जी देखिए, ये पार्लियामेंट की बेतौकीरी, तो इससे तो और कोई बुरी खबर आज की हो नहीं सकती थी। एक ऐसा मुल्क जो कि जमहूरियत के ऊपर चलता हो, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी हो उसके अंदर, और उसमें पार्लियामेंट की ये बेतौकीरी की जाए, इससे मेरा नहीं ख्याल कि कोई बुरी मिसाल या बुरी खबर मैंने अभी तक देखी हो। अली अमीन गंडापुर साहब स्टेटमेंट्स देते रहते हैं इस जलसे के अंदर, तो बहरहाल वो काफी रेड लाइनें अबूर कर गए एक ही फलांग के अंदर, लेकिन ये जो हुआ ये नहीं होना चाहिए था। अब पार्लियामेंट की बेतौकीरी का जब मामला आप देखेंगे, तो आप किसी भी चीज का कॉन्टेक्स्ट कैसे नजरअंदाज करेंगे? मुझे ये बताइए, ये वो पार्लियामान नहीं है जिसके ऊपर हमला हुआ। मुझे ये बताइए कि यहाँ से कराए के जो अब जाके कनाडा में चोगे पहन के पता नहीं कौन सा डांस करते हैं, मुझे तो उसका नाम भी नहीं आता, उनकी वहां से क्लिप्स वहां से आते हैं, साथ नौजवानों को भी रक्स करवा रहे होते हैं, यहाँ पे कब्रें खोदने का प्रोग्राम बना रहे थे, बच्चों को खड़ा करके 8-8 साल के उनके सर के ऊपर कफन बांध रहे थे, उनको तरगीब दे रहे थे जिहाद की। अपने सियासी कजन के साथ मिलके उस रात को जिस बिल्डिंग के ऊपर धावा बोला, आज उसी बिल्डिंग के हक में बोल रहे हैं और आज उसी बिल्डिंग की तौकीर की बात कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि सियासतदानों को कुछ पैरामीटर्स सेट कर लेने चाहिए। हमारे दोस्त अभी कह रहे थे कि बड़े अच्छे तरीके से अगर वो बात करते और कहते कि जी आइए मिलके आगे चलते हैं, तो बड़ी खूबसूरत बात होती। इससे अच्छी और क्या बात होती? वो कह रहे हैं क्या इसके बाद ये ना होता? ये सवाल उठाया जी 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 सवाल उठाया गया फैसल भाई के, अकबर बाजवा साहब ने यह सवाल उठाया कि अगर वो ये इतनी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करके चले जाते, तो क्या उसके बाद ये सब कुछ ना होता? अब आपके सवाल में ही आपका जवाब है। अगर आपने बहुत ज्यादा रेड लाइन जबूर की हैं, आपने लसानियत को हवा दी है, आपने पठान पंजाबी का जिक्र किया है, अगर आपने एक चीफ मिनिस्टर को बाय नेम मरियम कह के पुकारा है कि मैं आ रहा हूं, तो फिर जज्बात तो मुश्तिल होंगे। फिर आप कैसे कहेंगे कि इनको आप बिल्कुल ठंडा रहिए, सियासत के अंदर नरमी होनी चाहिए? हाँ, अगर ये नरमी दिखाते तो आई एम श्योर, आपको याद है कि यहाँ पे बात की गई, बातचीत की बात की गई थी, नवाज शरीफ साहब ने कहा था बात की जाए। आप बात करने को आगे बढ़ाइए, आप कदम बढ़ाइए, आप बातचीत कीजिए। आप देखिए, ये पीटीआई का ट्रेडिशनल सिंबॉलिक ट्रेडमार्क प्रोटेस्ट का तरीकाकार है कि लोगों को आप मुश्तिल कीजिए, लोगों को आप इंसाइट कीजिए, लोगों को आप माइल कीजिए कि वो उनके जज्बात जो है भड़क उठे। और मैंने आपको जो नक्शा खींचा इनका, इन्होंने जिहाद का कहा वहां पे लोगों के कि आप जिहाद करेंगे। रियासत के अलावा जिहाद का किसको हक है? एक सूबे का वजीर आला, वो एक इकाई है इस रियासत की, इस फेडरेशन की, और वो फेडरेशन के खिलाफ वो कहता है कि तुम जिहाद के लिए तैयार रहो, और अगर ये नहीं होगा तो हम इस तरह करेंगे। तो इस तरह चीजें नहीं होती हैं। लेकिन फैसल भाई, जो मुकदमात हुए हैं वो, सॉरी टू कट यू, जो मुकदमात हुए हैं
وہ اس تقریر پر جو ریڈ لائنز آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے کراس کی، اس پہ نہیں ہوئے، وہ اس ٹائم پہ ہوئے کہ آپ نے جو ہے وہ جلسے کا جو وقت دیا گیا تھا اس سے آپ آگے بڑھ گئے ہیں، تو اس لیے یہ ایف آئی آر بھی درج کی گئی ہیں اور یہ اریسٹ بھی کیے گئے ہیں تمام پارلیمنٹیرین جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں. جی دیکھیے، میں ایک یہاں پہ کلیریفیکیشن دینا چاہتا ہوں. میں کوئی جمہوریت میں احتجاج کے حق کو رد نہیں کر رہا، میں احتجاج کے حق میں ہوں. آج اگر مجھے موقع ملے میں بھی احتجاج کروں گا سڑکوں کے اوپر. آپ جانتے ہیں کہ لوگوں کا چولہا جلانا جو ہے وہ مشکل ہو گیا، اور جو ریاست کے کرتے دھرتے ہیں اور جو اس ملک کی الیٹ ہے اس نے یہ طے کر لیا کہ ہم نے اس ملک کو چلنے نہیں دینا. ہم نے اس عوام کا وہ حال کرنا ہے کہ پوری دنیا کے اندر ہم مثال بن کے رہیں گے. بجلی کے بل آپ نہیں دے سکتے ہیں، کھانا اپنا آپ گھر نہیں چلا سکتے ہیں، بچوں کو آپ اچھے اسکول میں نہیں پڑھا سکتے. یہ تو مڈل کلاس کے میں آپ کو حالات بتا رہا ہوں. کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ اگر اس ملک کی ایلیٹ نے یہ فیصلہ کر لی ہے، تمام سٹیک ہولڈرز نے، کہ ہم نے اس ملک کو نہیں چلنے دینا، یہ ہم ہیں، ہمارے مفادات ہیں، ہماری سیاست ہے، اور اس کے آگے اور ہماری لڑائی ہے. بالکل صحیح ہے. اور ریاست نہیں، یعنی عوام نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے، پھر تو ہم تالیاں بھی بجائیں گے، تماشا بھی دیکھیں گے، لیکن کہتے رہے اکبر باجوہ صاحب اس میں کچھ کہنا آپ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. میں صرف ویسے فیصل بھائی کو یہ کہہ رہا تھا کہ فیصل بھائی ان کو ایلیٹ ضرور کہیں، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، اسٹیک ہولڈر مت کہیے، اسٹیک ہولڈر عوام ہے، اسٹیک ہولڈرز عوام ہے. چلیں خیر، اس پہ مزید بھی ہم بات کرتے ہیں. ابھی مجھے بریک کی طرف بڑھنا ہے. فیصل صاحب کا اس پہ، فیصل شکیل صاحب بریک کے بعد آپ ہی سے اس کا جواب جو ہے وہ لیں گے اور پھر آگے بڑھتے ہیں، اپنے دیگر موضوعات پر ذکر کریں گے. ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے گا.